बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी गुज़िश्ता रोज़ की गुफ्तगू में हमने एमरजेंसी के नफाज से मुतालिक जो आइनी दफ़ा है और उससे जो रिलेटेड प्रोविजंस थी उनको डिस्कस किया था। और आज हम उसी सिलसिले में अपनी इस बात को आगे बढ़ाएंगे कि आइन में एमरजेंसी के नफाज के मुतालिक आर्टिकल 232 जो है वो क्या कहता है। जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि जो इसका नटशेल है वो ये होता है कि जो सूबाई हुकूमतों के इख्तियारात होते हैं इंतज़ामी और कानून साजी के, वो सारे के सारे वफाकी हुकूमत के पास आ जाते हैं और एमरजेंसी का नफाज सदर मुमलिकत करता है, आज खुद भी कर सकता है और साथ साथ वो हुकूमत की एडवाइस पर भी ये एमरजेंसी जो है उसको नाफिज कर सकता है। तो इस सिलसिले में आर्टिकल 232 जो है उसकी सब आर्टिकल 2 जो है वो उसमें ये सारी बातें जो है ये बता दी गई हैं कि वफाकी हुकूमत जो है वो इंतज़ामी इख्तियारात जो है सूबाई हुकूमतों के उनको इस्तेमाल करने का हक रखती है। और इसके साथ साथ एक चीज़ बहुत अहम है वो ये कि आर्टिकल 232 का सब क्लॉज 2 का जो प्रोवाइजो है फर्स्ट, वो ये कहता है कि गो के जितने भी आइन के अंदर दिए गए इख्तियारात हैं सूबाई हुकूमतों को और सूबों से मुतालिक जो इख्तियार है वो वफाक के पास आ जाएंगे, लेकिन उसकी एक एक्सेप्शन जो है, उसका इस्तिस्ना जो है वो बता दिया गया है। और वो ये है कि हाई कोर्ट के जो इख्तियार है वो इस एमरजेंसी के तहत सस्पेंड करने का इख्तियार जो है वो सदर के पास नहीं है। इसके साथ साथ जो इसका सब आर्टिकल 3 है वो ये कहता है कि जो ड्यूटीज़ कन्फर करती है कॉन्स्टिट्यूशन अगेन प्रोविंसेस को, वो फेडरेशन जो है उनको इस्तेमाल कर सकती है। उसके बाद हाँ, इसका जो आर्टिकल सब आर्टिकल 5 है, आर्टिकल 232 का सब आर्टिकल 5 जो है वो कहता है कि इमरजेंसी जो है वो 6 माह से ज़्यादा के लिए नहीं लगाई जा सकती। लेकिन इस सिलसिले में जो पार्लियामेंट है उसे एक बहुत अहम इख्तियार जो है वो दिया गया है। और वो इख्तियार जो है वो मैं समझता हूँ कि इस सारे जो आर्टिकल है उसके अंदर सबसे जो अहम इख्तियार है वो है सब क्लॉज 6 के तहत जो है वो पार्लियामेंट जो है मजलिस शुरा बाई लॉ मे एक्सटेंड द टर्म ऑफ the National Assembly for a period of not exceeding 1 year and not extending in any case beyond a period of 6 months after the proclamation has ceased to be in force। यानी जो पार्लियामेंट है वो इमरजेंसी के इस इख्तियार के तहत जो है मजलिस शुरा कौमी असम्बली की जो मुद्दत है उसे 1 साल तक के लिए उसमें तोसी करने का इख्तियार रखती है। और जो सब क्लॉज 7 है वो ये कहता है कि अ प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी शैल बी लेड बिफोर अ जॉइंट सिटिंग विच शैल बी समन्ड बाय द प्रेसिडेंट टू मीट विद इन 30 days ऑफ। जब असेंबली जो इमरजेंसी नाफिज कर दी जाएगी तो 30 दिन के अंदर अंदर जो है वो पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाया जाएगा और फिर इस इमरजेंसी के नफाज को पार्लियामेंट के सामने रखा जाएगा और 2 माह में जो है इमरजेंसी जो है वो सीज कर जाएगी। लेकिन अगर पार्लियामेंट जो है उसमें तोसी कर दे दैट द पीरियड इट्स हैज़ बीन अप्रूव बाय रेजोल्यूशन के ज़रिए से जो है 2 माह की इस मुद्दत को पार्लियामेंट जो है वो एक्सटेंड कर सकती है, यानी इसमें तोसी कर सकती है। अच्छा जी, इसके अलावा जो आर्टिकल 233 है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ये जो है वो ये कहता है पावर टू सस्पेंड फंडामेंटल राइट्स, यानी जब इमरजेंसी का नफाज होगा तो आइन में दर्ज जो बुनियादी इंसानी हुकूक हैं वो मअतल जो है वो किए जा सकते हैं। तो उसकी लैंग्वेज ये है
کہ nothing contained in Article 15, 16, 17, 18, 19 and 24 shall while a proclamation of emergency is in force restrict the power of the state as defined in Article 7 to make any law or to take any executive action. یعنی یہ جو آئین میں دیے گئے بنیادی حقوق ہیں یہ ایگزیکٹو ایکشن کے ذریعے یا کسی قانون کے ذریعے سے ریاست جو ہے، اب ریاست کی جو ڈیفینیشن ہے وہ کلاس آرٹیکل 7 میں دی گئی ہے، اور ریاست سے مراد جو ہے وہ میں اس کو آپ کو ریفر بھی کر دیتا ہوں. ڈیفینیشن آف اسٹیٹ in this part unless the context otherwise requires the state means the federal government, مجلس شورا, or provincial government, or provincial assembly and such local. تو جو اسٹیٹ کی جو ڈیفینیشن ہے آئین کے اندر ہے اس کے مطابق اسٹیٹ سے مراد وفاقی حکومت ہے اور مجلس شورا ہے. تو مجلس شورا یا حکومت جو ہے وہ کسی قانون یا کسی ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے سے آئین میں درج بنیادی انسانی حقوق کو آرٹیکل 233 کے تحت ایمرجنسی کے نفاذ کے بعد معطل کرنے کا اختیار رکھتی ہے. اور یہ اپنے ناظرین کی دلچسپی کے لیے میں جو یا ان کی معلومات کے لیے یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ کون سے اختیارات ہیں جن کو سسپینڈ کرنے کا یا جن کو معطل کرنے کا جو اختیار ہے وہ اس قانون کے تحت دیا گیا ہے. تو اس سلسلے میں آپ کو جو ہے آرٹیکل 232 کے اندر جو بتائے گئے آرٹیکل وہ شروع ہوتے ہیں 15 سے. اور آرٹیکل 15 کیا ہے؟ آرٹیکل 15 جو ہے فریڈم آف موومنٹ، یعنی یہ ہر ایک شہری کا بنیادی حق ہے کہ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کر سکتا ہے. آرٹیکل 16 ہے کہ وہ فریڈم آف اسمبلی یعنی وہ اجتماع کا جو رائٹ ہے وہ ہے. آرٹیکل 17 جو ہے فریڈم آف ایسوسیشن بنانے کا جو رائٹ ہے. اور پھر 18 جو ہے وہ فریڈم آف ٹریڈ اور بزنس اور پروفیشن ہے، یعنی اپنے پروفیشن کو کے ریلیٹڈ یا ٹریڈ سے ریلیٹڈ جو رائٹس ہیں شہریوں کے وہ ہیں. 19 جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے اور وہ ہے فریڈم آف اسپیچ، یعنی یہ ہر ایک شہری کا رائٹ ہے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کر سکتا ہے. اس کے بعد رائٹ ٹو انفارمیشن ہے، اور 24 جو ہے وہ ہے پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹس. اب اس کے مطابق آرٹیکل 233 کے مطابق جو ہے وہ یہ تمام جو حقوق ہے انہیں سسپینڈ کرنے یا انہیں معطل کرنے کا اختیار جو ہے وہ اس آئین کے تحت حکومت اسٹیٹ کو حاصل ہے. تو یہ تھی وہ کچھ اہم آئینی نکات یا وہ پہلو جن کو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. یہ جو میری گفتگو ہے اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ کوئی ایسی صورتحال ہے جس سے کہ ملک میں ایمرجنسی جو ہے اس کا جو ہے وہ نفاذ ہو رہا ہے یا ہو سکتا ہے، یا یہ کوئی ایسا یہ جو گفتگو ہے یہ خالصتاً جو ہے یہ ایک آئینی اور قانونی گفتگو ہے اور معلومات ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اور میں نے اپنے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ ایمرجنسی کو لگانا یا اس کا نفاذ یا اس کو نہ لگانا جو ہے یہ ظاہر ہے ایک سیاسی فیصلہ ہے جو ظاہر حکومت نے کرنا ہے یا حکومت کی ابتدائی جماعتوں نے کرنا ہے. تو جسٹ ایک چونکہ بڑی ایک ایمبیگوٹی تھی اور لوگوں کے اندر ایک چیز جو تھی، کہا تو یہ جا رہا تھا کہ اور کہا جاتا رہا کہ ایمرجنسی جو ہے وہ لگائی جانے والی ہے یا لگائی جا سکتی ہے، لیکن اس کے آئینی اور قانونی پہلو جو تھے ان کو آپ کے ساتھ شیئر کرنا میں نے مناسب سمجھا. اور اب میں اپنی انہی معروضات کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اس ریکویسٹ کے ساتھ کہ آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.